तेज रफ्तारी, परदेसियों को मंजिल तो न मिली, मौत मिल गई। नारोवाल में बस और कार में खौफनाक तसादुम, 5 मुसाफिर जाँ बहक, 10 अफराद शदीद जख्मी। उमरकोट में तेज रफ्तार मुसाफिर कोच की रिक्शा को टक्कर, 6 मुसाफिर जान से हाथ धो बैठे। औकाड़ा में कोस्टर उलटने से एक नौजवान चल बसा। ईद की मीठी खुशियां मातम में तब्दील। तरनोल के नवा इलाके जंगी सैदा में मूसलाधार बारिश से मकान की छत गिर गई। एक शख्स जाँ बहक। सवाबी में मकान की बोसीदा छत गिरने से 2 खवातीन मौका पर दम तोड़ गईं। पंजाब को खैबर पख्तूनख्वा से मिलाने वाली अहम तरीन शाहराह पर बना पुल सैलाबी रेले में बह गया। सैकड़ों गाड़ियां पानी में फंस गईं। पुल 3 साल से ज़ेर तामीर था। जामशोरों में मानसून की बारिशों ने जल थल एक कर दिया। निकासी आब का निजाम न होने के सबब पानी कब्रिस्तान में दाखिल। शहरियों का आला हुकाम से नोटिस लेने का मुतालबा। ईद कुर्बान की आमद से कबल महंगाई का तूफान उमड़ आया। सब्ज मसाला जात की कीमतों की ऊंची उड़ान, महंगाई के मारे आवाम के लिए परेशानी ही परेशानी। खैरपुर की मवेशी मंडियों में महंगाई का सुनामी, जानवरों के ऊंचे दाम सुनकर खरीदार खाली हाथ लौटने पर मजबूर। शहरियों का कहना था कि बढ़ती महंगाई के बायस सुन्नत इब्राहिमी की अदायगी मुश्किल। बड़ी ईद की बड़ी तैयारियां, वक्त कम मुकाबला सख्त। मवेशी मंडियां सज गईं। भारी भरकम जानवरों, खरीदारों की तवज्जो का मरकज। खरीदारों और व्यापारियों में टकराव। भावलनगर में जानवरों को खूबसूरत बनाने की जोड़ तोड़ कोशिशें। कोई अपने जानवरों को सजावटी सामान से सजाने में मसरूफ, तो कोई सेल्फियां लेने में। ईद कुर्बान में सिर्फ एक दिन बाकी, बड़ी ईद की बड़ी तैयारियां। ईद कुर्बान हो और कुर्बानी के गोश्त से लुत्फानंदोज ना हो, ये हो नहीं सकता। शहरियों ने गोश्त बनाने के लिए तैयारियां मुकम्मल कर ली। ईद हो और खवातीन मेहंदी और चूड़ियां ना खरीदें, ऐसा मुमकिन नहीं। बूरेवाला में ईद की तैयारियां जोरों शोर से जारी हैं। खवातीन मलबूसात के साथ मैचिंग की चूड़ियां लेने बाजार पहुंच गए। नौशहरा में लोडशेडिंग का जिन बेकाबू, गैर एलानिया लोडशेडिंग के खिलाफ शहरी सरापा एहतजाज। मुजाहरीन का कहना था कि बिजली की बदतरीन लोडशेडिंग के सबब कारोबार ठप हो गए। हुकूमत से नोटिस देने का मुतालबा। और आरिफवाला के जेदी पहलवान की लस्सी जायके में अपना सानी नहीं रखती। गर्मी हो या सर्दी, यहां शहरियों का तांता बंधा रहता है। अस्सलाम वालेकुम, इलाकाई खबरनामा के साथ मैं हूं एतजाज नकीब। रब्बुल आलमीन से दुआ है कि मोहम्मद व आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम के सदक़े वतन अजीज़ को आजमाइशों से पाक कर दे और हमें एक मुत्तहिद कौम बनने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। यहाँ पे वक्त तो एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिएगा। ड्राइवरों की ज़रा से जल्दी, परदेसियों को मंजिल तो न मिली, मौत मिल गई। मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में ट्रैफिक हादसात में 8 मुसाफिर मौत के मुँह में चले गए, जबकि दर्जनों अफराद जख्मी हो गए।
मानसून की बारिशों ने तबाही मचा दी। मुख्तलिफ इलाकों में मकानात की छत गिरने से 3 अफराद जान की बाजी हार गए। ईद की मीठी खुशियां मातम में तब्दील हो गईं। तरनोल के नवाई इलाके झंगी सैदा में मूसलाधार बारिश के सबब मकान की छत गिर गई। छत गिरने से एक शख्स जाँ बहक जबकि 2 अफराद जख्मी हो गए। सवाबी में मकान की बोसीदा छत गिरने से 2 खवातीन मौका पर दम तोड़ गईं। तीनों जख्मी अफराद को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। ईद कुर्बान करीब आते ही मुजफ्फरगढ़ में सब्ज मसालाजात की कीमतों को पर लग गए। प्राइस कंट्रोल कमेटियां सरकारी नरखों पर अमल दरामद करवाने में नाकाम हो गईं। गरीब के लिए परेशानी ही परेशानी। समीउल्लाह की रिपोर्ट। प्याज, लहसुन, अदरक, धनिया, सब्ज मिर्च, टमाटर, लीमू और जो गोश्त के पकवान को मजीद मजेदार बनाते हैं। ईद कुर्बान जो जो करीब आ रही है, मुनाफाखोरों की तो जैसे लॉटरी ही निकल आई। मुनाफाखोर माफिया ने सब्ज मिसाला जात की कीमतों में 2 गुना इजाफा कर दिया। मुजफ्फरगढ़ की सब्जी मंडी में सरकारी नर्क नामों पर कहीं भी अमल दरामद होते दिखाई नहीं देता। गोश्त तो खरीद नहीं सकते थे, अब हालात ये हो गया, मसाला जात भी नहीं खरीदते। टमाटर वो महंगा हो गया, अदरक वो महंगा हो गया, प्याज महंगे हो गए, धनिया तक महंगा हो गया, डबल रेट हो गया। गरीब आदमी जाए तो जाए क्या। हाँ जी, कल ईद है। आपको पता है कि सब्ज़ी मसाला जात जो हैं वो हर घर की ज़रूरत होंगे, चाहे वो गरीब हैं या अमीर हैं। अभी पूरे शहर में सब्ज़ी और मसाला जात की कीमतों में दुकानदारों ने जो है ना मसनूई इजाफा कर दिया है। कौन पूछेगा। दुकानदारों ने भी सरकारी रेट लिस्टें गायब कर दी। प्राइस कंट्रोल कमेटियां सरकारी नरखनामों पर कीमतें कंट्रोल करने में नाकाम। शहरी मुनाफाखोरों के हाथों लुटने पर मजबूर। शहरियों ने हुकूमत वक्त से मुतालबा किया है कि महंगाई को कंट्रोल किया जाए। कैमरा टीम के साथ समीउल्लाह, सच न्यूज़, मुजफ्फरगढ़। दारुद्दीन पनाह में कुर्बानी के लिए तैयारियां जोरों शोर से जारी हैं। लोहारों ने चाकू छुरियों के नरखों में होशरुबा इजाफा कर दिया। बढ़ती महंगाई के बायस शहरी परेशान है। आरिफ बलोच की रिपोर्ट। देहरादून पनाह में बकरा ईद की आमद के साथ छुरियों और टोकों की दुकानों पर रश बढ़ गया। ईद कुर्बान के लिए मुख्तलिफ किस्म की छुरियां और टोके तैयार किए जाते हैं, जिसमें स्टील की छुरी, स्टील के टोके, लुहे की छुरी, लुहे के टोके काबिले जिक्र हैं। महंगाई ने जहां कुर्बानी के जानवरों के नर्ख आसमान पर पहुंचा दिए, वहीं छुरियों, टोकों व देगर औजार आम आदमी की पहुंच से दूर हो गए। छुरी 400 से लेकर 600 रुपए जबकि टोका 1000 रुपए में फरोख्त किए जाने लगा। पिछले साल इतवारी नया छुरिया नहीं थे कहन सकते, पुराने नाल गुजारा करने पे महंगाई इतनी थी गई है तो बाद छुरी दी ठपाई भी महंगी थी गई, हर शे महंगाई 3 साल बढ़ गई है, बहुत बढ़ गई है। इसकी वजह तो ना सारा सीजन बहुत कम में पिया, बिजली भी महंगी है पाई, क्योंकि जेरे लोग शुदे कुर्बानी कर सकते हैं वो करें पैन, तो जिन्हें को नहीं थी वो बहुत मजबूर हैं पाए। ईद कुर्बान पर फरीदा की अदायगी तो हो जाएगी, लेकिन महंगाई के तेज वार के सामने शहरी कब तक कुर्बान होते रहेंगे, कुछ नहीं कहा जा सकता। कैमरा टीम के हमरा आरिफ बलोच, सच न्यूज़, देहरादून पनाह। खैरपुर की मवेशी मंडियों में महंगाई का सुनामी आ गया। जानवरों के ऊंचे दाम सुनकर खरीदार खाली हाथ लौटने पर मजबूर हैं। शहरियों का कहना था कि बढ़ती महंगाई के बायस सुन्नत इब्राहिमी की अदायगी मुश्किल है। अली गौहर की रिपोर्ट। अब्दुल्लाह में शहरी सुन्नत इब्राहिमी की अदायगी के लिए खैरपुर बकरा मंडी पहुंच गए। बकरा मंडी में मुख्तलिफ इलाकों से लाए गए नायाब नस्ल के बकरे, गायें और दीगर मवेशियों के रेट गुज़िश्ता साल की निस्बत से ज्यादा होने की वजह से और मवेशी मंडी में खरीदारों से फी जानवर पर 3 से 4 हजार भत्ता वसूल करने का शिकवा करते हुए शहरियों का कहना है कि एक तो होता है नॉर्मल पर्ची के 200-300 रुपए जानवर बिका तो उस टाइम गवर्नमेंट को एक नॉमिनल फीस दी गई और जानवर ले गए, पर यहाँ तो अब हो ऐसा रहा है कि वो जो खरीदने आ रहा है उससे भी 4-5 हजार रुपये भत्ता लिया जा रहा है, जो बेच रहा है उससे भी 4-5 हजार रुपये भत्ता लिया जा रहा है। लेकिन जो माफिया है, जो म्यूनसिपलिटी यहाँ पे ले रही है भत्ता, ये बिल्कुल गलत है और हम मजम्मत करते हैं। हम डीसी खैरपुर से अपील करते हैं कि इस चीज़ का एक्शन लिया जाए। एक तरफ मवेशी मंडी में सहूलियात का फुकदान है तो दूसरी जानिब मवेशियों के रेट ज्यादा होने की वजह से अक्सर खरीदार मवेशी खरीदने के बगैर खाली हाथ लौटने पर मजबूर हैं। कैमरा टीम के साथ अलीगुर गोपांग, सच न्यूज़, खैरपुर। ईद कुर्बान करीब आते ही मुनाफाखोर सरगर्म हो गए। तलागंग में मसालाजात की कीमतें आसमान पर पहुंच गईं। गरीब आवाम के लिए 2 वक्त की रोटी खाना भी मुश्किल हो गया। आफ्ताब मलिक की रिपोर्ट। महंगाई की इस लहर में जहां बाकी शाय खुर्दनोश में आए रोज इजाफा हो रहा है, वहां मिसाला जात भी महंगे हैं। कुर्बानी के गोश्त को लोग कड़ाइयों और टिक्का कबाब की सूरत में तैयार करके खाते हैं, जिनमें मिसाला जात का इस्तेमाल खाने को मजीद लजीज बनाता है, जिसे सभी शौक से खाते हैं। शाय खुर्दनोश जिनमें मिसाला जात का अहम किरदार होता है, में आए रोज इजाफा अवाम के सब्र वाले पैमाने को लबरेज की हुई है। बहुत महंगाई है और महंगाई की वजह से ऐसे है कि हर चीज़ ऊपर जा रही है, कोई चीज़ नहीं सस्ती हो रही। आज का रेट और होता है, कल का रेट और होता है।
اور ریٹ اوپر ہی جا رہا ہے, نیچے کوئی چیز نہیں آ رہی. ارباب اختیار کو چاہیے کہ روزمرہ اشیاء میں اضافہ جات پر نظر ثانی کریں تاکہ غریب عوام کو ریلیف مل سکے. کیمرامین ٹیم کے ساتھ آفتاب ملک, سچ نیوز, تلنگانہ. یہاں پہ وقت ہوا ایک بریک کا, ہمارے ساتھ رہیے گا. شاہکوٹ میں مہنگائی کا طوفان تھم نہ سکا. عید قریب آتے ہی سبز مسالہ جات کی قیمتیں بڑھا دی گئیں. غریب عوام مہنگائی کے بوجھ تلے دب گئے. لیاقت علی بھٹی کی رپورٹ. دیگر شہروں کی طرح شاہکوٹ میں بھی بڑی عید کی بڑی تیاریاں جاری. ملک میں کمر توڑ مہنگائی کی وجہ سے جہاں پہ قربانی کے جانوروں کی قیمتیں آسمان کو چھو رہی ہیں, وہیں پر اشیاء خرد و نوش کی قیمتوں کو بھی پار لگ گئے ہیں. جدو عید آوے نا یہ حساب ہوندا کہ یہ ہر چیز ہی بہت مہنگی کر دیندے, بہت زیادہ مہنگی کر دیندے. غریب آدمی بیچارہ چپ کر کے سن کے ریٹ تے ٹر جانا واپس, لین جوگا رہندا ہی نہیں ہو. مہنگائی بڑھنے کی وجہ سے قربانی کے جانوروں کی قیمتوں میں اضافے کے ساتھ ساتھ عید الاضحیٰ پہ زیادہ استعمال ہونے والے سبز مسالہ جات کی قیمتوں میں بھی اضافہ ہو گیا ہے, جس کی وجہ سے شہری شدید پریشانی سے دو چار. کیمرہ ٹیم کے ساتھ لیاقت علی بھٹی, سچ نیوز, شاہکوٹ. ٹوبہ ٹیک سنگھ میں عید قربان پر سبزیوں سمیت تمام اشیاء خورنوش کی قیمتیں آسمان کو چھونے لگی. مہنگائی نے غریب عوام کا جینا اجیرن کر دیا. سلطان سدھو کی رپورٹ. ٹوبہ ٹیک سنگھ عید قریب آتے ہی شہر میں مہنگائی کا طوفان امڑ آیا ہے. ٹماٹر, پیاز, سبز مرچ, ادرک, لیموں اور دیگر مسالہ جات کی قیمتوں میں ہوشربہ اضافہ کر دیا گیا. نجائز منافع خور صارفین کو دونوں ہاتھوں سے لوٹنے میں مصروف ہیں, جبکہ پرائس کنٹرول مجسٹریٹ کہیں نظر نہیں آ رہے. اس سے چند روز قبل 60 روپے کلو میں بکنے والا ٹماٹر اب 150 سے 170 روپے فی کلو, پیاز 80 سے 120 روپے فی کلو, ادرک 200 روپے سے بڑھ کر 350 سے 400 روپے کلو, لیموں 200 روپے سے بڑھ کر 400 روپے کلو میں فروخت ہو رہا ہے. اسی طرح سبزیاں, پھلوں, دیگر شائع خرد و نوش کی قیمتوں کی بات کی جائے تو ان کی قیمتوں میں بھی 100% تک خود ساختہ اضافہ کر دیا گیا ہے. عید آتے ہی سبزی کی قیمتوں میں جو ہے نا بہت زیادہ اضافہ ہو گیا ہے. ہری مرچ, ٹماٹر, ادرک, لہسن جو ہے وہ آسمانوں سے باتیں کر رہے ہیں. اعلیٰ حکام سے مطالبہ کیا ہے کہ گراں فروشوں کے خلاف سخت کارروائی کی جائے. کیمرہ مین علی حیدر کے ساتھ سلطان محمود, ٹوبہ ٹیک سنگھ. نوشہرہ میں لوڈ شیڈنگ کا جن بے قابو ہو گیا. غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کے خلاف شہری سراپا احتجاج بن گئے. نوشہرہ میں بجلی کی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کا بحران بدستور جاری ہے. شہریوں کا صبر کا پیمانہ لبریز ہو گیا. طویل لوڈ شیڈنگ کے خلاف شہری سڑکوں پر نکل آئے. مظاہرین کا کہنا تھا کہ لوڈ شیڈنگ کا دورانیہ 18 گھنٹے سے تجاوز کر گیا, جس کے باعث کاروبار ٹھپ ہو گئے. جامشورو میں مونسون کی بارشوں نے جل تھل ایک کر دیا. نکاسی آب کا نظام نہ ہونے کے سبب سیوریج کا پانی قبرستان میں داخل ہونے لگا. رپورٹ کر رہے ہیں مقدر علی بلوچ. ضلع انتظامیہ اور میونسپل کمیٹی بولاڑی ایڈمنسٹر کی غفلت و لاپرواہی کے سبب قبرستان سیوریج اور بارش کے پانی میں ڈوب گیا. قبرستان میں آلودہ پانی بھرنے سے قبروں کو نقصان ہونے لگا. شہری اپنے پیاروں کی قبروں پر جانے سے محروم ہو گئے. صاحب کا چیئرمین اور یہ بنگلہ ہے صاحب کا ایم پی اے. آپ دیکھ سکتے ہو ہمارے قبرستان میں پانی بھرا پڑا ہے. ہمارے بڑے یہاں پہ دفن ہوئے. عوامی نمائندگان کی رہائش گاہ بھی قبرستان کے اطراف میں موجود ہے. شہریوں نے قبرستان کی بے حرمتی پر شدید مذمت کرتے ہوئے مطالبہ کیا قبرستان سے فوری آلودہ پانی نکاس کیا جائے. کیمرہ مین اسلم لغاری کے ساتھ مقدر علی بلوچ, سچ نیوز, جامشورو. عید قربان میں صرف ایک دن باقی. ڈسکا میں ٹوکے اور چھریوں کی فروخت عروج پر پہنچ گئی. کوئی نئے آلات خرید رہا ہے تو کوئی پرانوں کے دور بنوا رہا ہے. مظفر علی چوہان کی رپورٹ. قربانی کے جانوروں کی خریداری کے بعد سب سے ضروری سامان ٹوکے چھریاں فروخت اور تیز کرنے والوں کا کام بھی خوب چمک اٹھا. دکانوں پر شہریوں کا رش. کوئی نیا سامان خرید رہا ہے تو کوئی پرانے کی دار بنوا رہا ہے. کاریگر کا کہنا ہے کہ عید کی وجہ سے دن رات کام کرنا پڑتا ہے. مہنگائی ہونے کی وجہ سے لوگ اپنا پرانا سامان لے کے آ رہے ہیں تاکہ اس کو مرمت کروا سکے. ہمیں دن رات محنت کرنی پڑ رہی ہے, لیکن ہم چاہتے ہیں کہ جو ہمارا گاہک آتا ہے وہ خراب نہ ہو. عید کے نزدیک آتے ہی مرمت کا کام کافی بڑھ جاتا ہے. لوگ پرانی چھریاں تیز کرواتے ہیں. لوڈ شیڈنگ کا جو آپ کو پتہ ہے جن جو ہے بے قابو ہو چکا ہے. لوڈ شیڈنگ کا بہت مسئلہ آ رہا ہے جس کی وجہ سے کام کا کافی برڈن بڑھ چکا ہے. نیا سامان خریدنے کی بجائے پرانے ٹوکوں اور چھریوں کی دار بنوانے والوں کا رش دیکھا جا سکتا ہے. مگر دکاندار لوڈ شیڈنگ کی وجہ سے کام متاثر ہونے کا شکوہ کرتے نظر آتے ہیں. کیمرہ ٹیم کے ساتھ مظفر علی چوہان, سچ نیوز, ڈسکا. حافظ آباد میں عید الاضحیٰ کی تیاریاں اپنے آخری مراحل میں داخل ہو گئیں. لوہاروں کا کاروبار چمک اٹھا. شہریوں نے کثیر تعداد میں قربانی کے اوزار تیز کروانے کے لیے بازاروں کا رخ کر لیا. ظفر اقبال کی رپورٹ. ملک بھر کی طرح حافظ آباد میں بھی عید الاضحیٰ کے قریب آتے ہی شہریوں نے چھریاں ٹوکے تیز کروانا شروع کر دیا. شہر کے مختلف بازاروں میں دکاندار چھریاں ٹوکے تیز کرنے میں مصروف دکھائی دیتے ہیں. مہنگائی بڑی ہو گئی ہے اور اس بار لوہے کا ریٹ بڑے پیچھے تیز ہو گئے ہیں.
ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਪਿੱਛੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮਹਿੰਗੀਆਂ ਮਿਲੀਆਂ ਨੇ। ਅਸੀਂ 5-10 रुपए 20 रुपए रख के ਅਸੀਂ छुरी सेल कर रहे हैं कि इस साल कमर तोड़ महंगाई की वजह से टोके और छुरियां बनाना तेज करने में भी दुश्वारी का सामना करना पड़ता है। लोहा महंगा होने की वजह से छुरियां और टोके बनाने के लिए बड़े अखराजात लगाने पड़ते हैं। महंगाई के बहस लोहे का सामान तैयार करने पर लगाए गए अखराजात भी बड़ी मुश्किल से पूरे होते हैं। ये महंगाई जी है ना बड़ी हो गई है। इस महंगाई के दौर पहले तो कुर्बानी लैनी बड़ी औखी सी। जो कुर्बानी लई है, कुर्बानी करने वास्ते छुरियां चाहिए, छुरियां लैन आया। जी छुरी पिछले साल सानू 200 की मिल रही थी, वो हुण 500 की मिलती पई है। बुगदा जिहड़ा 500 का सी वो 1000 रुपए का मिलता। जे असीं छुरियां ले लईआं ने, छुरियां लैके असीं इन्हां नूं तेज़ करवाउण वाले कोल गए हैं, वो पिछले साल 100 रुपया लै रहा सी ते हुण 300 रुपया लै रहा तेज करवाउण दा। इस साल की निस्बत इस साल कमर तोड़ महंगाई की वजह से छुरियां और टोके खरीदना बहुत ही मुश्किल हो गया है। कैमरामैन वारिस अली खान के साथ जवार जफर इकबाल, सच न्यूज, हाफिजाबाद। यहाँ पे वक्त तो एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिएगा। ऑयल्स एंड प्रोटीन्स का सुपर मिक्स जो दे आपको शाइनी, घने और खूबसूरत बाल। सुपर बाल हर बार नई सनसिल्क सुपर मिक्स के साथ। इसमाइल खान की मवेशी मंडियों में गहमा गहमी उरूज पर पहुंच गई, तो वहीं दूसरी जानिब कुर्बानी के औजार खरीदने के लिए शहरियों ने बाजारों का रुख कर लिया। मोहसिन सलीम की रिपोर्ट। डेरा इस्माइल खान में बड़ी ईद की आमद के साथ साथ ईद की तैयारियां जोर शोर से जारी हैं। कोई जानवर लेने में मसरूफ तो कोई छुरियां तेज कराने में मसरूफ है। जानवरों की खरीदारी के बाद अगला मरहला उनको ज़बह करने का है। जानवरों को ज़बह करने के लिए छुरियों और चाकुओं का तेज होना लाजमी है। शहरियों ने कुर्बानी के जानवरों को ज़बह करने के लिए छुरियां तेज कराने वाली दुकानों का रुख कर लिया है। कस्टमरों का कहना है कि छुरियां और चाकू जितने तेज होंगे, कुर्बानी के जानवरों को ज़बह करना उतना ही आसान होगा और जानवरों के साथ साथ छुरियां तेज कराने की कीमतें भी बढ़ गई हैं। दूसरी जानिब छुरियां चाकू तेज करने वाले दुकानदारों का कहना है कि आजकल हमारा कारोबार बहुत अच्छा चल रहा है। कस्टमरों का रश बहुत ज्यादा है क्योंकि छुरियों के बगैर सुन्नत इब्राहिमी अदा नहीं हो सकती। कैमरामैन अफरा से आपके साथ मोहसिन सलीम, साइट टीवी, डेरा इस्माइल खान। अख्तराबाद में ईद की तैयारियां अपने आखिरी मराहिल में दाखिल हो गईं। हर कोई छुरियां और टोके तेज करवाने में मसरूफ है। अख्तराबाद शहर में तैयार होने वाली छुरियां पायदारी में अपनी मिसाल आप हैं। राना नवाज की रिपोर्ट। ईद कुर्बान नज़दीक आते ही कुर्बानी करने वाले हज़रात के ज़हन में पहला सवाल छुरी और टोके का आता है, क्योंकि इनके बगैर कुर्बानी करना नामुमकिन है और अगर मजबूत और पायदार छुरियां और टोके मिल जाएं तो क्या ही कहने। अख्तराबाद में तैयार होने वाली छुरियां और टोके मजबूती और पायदारी की वजह से बहुत मशहूर हैं। यही वजह है कि शहर और गिरदोनवा के लोग जानवर कुर्बान करने के लिए यहाँ की छुरियां और टोकों का इंतखाब करते हैं। ईद कुर्बान आका करीम का फरमान और सुन्नत है कि सुन्नत इब्राहिमी की अदायगी के लिए हमेशा तेजदार और पायदार छुरी इस्तेमाल की जाए ताकि कुर्बानी के जानवर को कम तकलीफ हो। हासिलपुर में ईद उल अजहा करीब आते ही लोहारों के वारे न्यारे हो गए। कुर्बानी के औजारों की कीमतों ने ऊंची उड़ान भर ली, तो वहीं शहरी अपने पुराने चाकू और टोके तेज करवाने बाजार पहुंच गए। मुबारक अली शमसी की रिपोर्ट। ईद उल अजहा करीब आते ही लोहारों और सानगरों के वारे न्यारे हो जाते हैं, क्योंकि सुन्नत इब्राहिमी की अदायगी के लिए शहरी नई छुरियां और टोके वगैरह खरीदने के लिए इनकी दुकानों का रुख करते हैं। मगर इस साल होशरुबा महंगाई के बायस नई छुरियां और टोके शहरियों की कुव्वत खरीद से बाहर हैं। यही वजह है कि वो पुराने औजार तेज करवा कर इस्तेमाल कर रहे हैं, जिसकी वजह से तहसील भर के लोहार और सानगर परेशान हैं। हर साल हम नए छुरियां और टोके खरीदते थे। इस साल जो महंगाई की वजह से नए छुरियां टोके नहीं खरीद सके, वही पुराने तेज करवा के इस्तेमाल कर रहे हैं। गुज़श्ता बरसों की तरह मार्केटों में मुख्तलिफ इकसाम की छुरियां और टोके तो दुकानों पर मौजूद हैं, मगर ग्राहकों का फुकदान है, जिसकी वजह से दुकानदार शदीद परेशान हैं। कैमरामैन मकबूल अब्बासी के हमरा सैयद मुबारक अली शमसी, सच न्यूज़, हासिलपुर। पिसरोर में कुर्बानी के औजारों की तैयारी और मुरम्मत करने वालों के काम में तेजी आ गई। लोहारों की दुकानों पर ग्राहकों का रश बढ़ गया। मोहम्मद अजहर की रिपोर्ट। मसरूर ईद उल ज़ुहा से एक दिन पहले शहरियों ने अपनी छुरियां टोके तेज करवाने के लिए लोहारों की दुकानों का रुख कर लिया। शहरियों ने बात करते हुए कहा कि महंगाई बहुत ज्यादा हो चुकी है। नवीं छुरियां ते टोके लैन आए सां ते महंगाई इन्नी कि ज्यादा हो गई है कि हुण पुरानियां छुरियां ते टोके लगवा के ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਨਿਜ਼ਾਮ ਚਲਾ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਸ ਵਕਤ ਮਹਿੰਗਾਈ ਬਹੁਤ ਹੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋ ਗਈ ਹੈ। ਤੁਹਾਡੀ ਹਕੂਮਤ ਦੇ ਅੱਗੇ ਅਪੀਲ ਹੈ
کہ خدارا اس عوام دے اتے کوئی رحم کھاؤ۔ شہریوں نے حکومت وقت سے مطالبہ کیا ہے کہ مہنگائی میں کمی کی جائے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ محمد اظہر، سچ نیوز، پسرور۔ چونیا میں مویشی منڈیاں سج گئیں، بھاری بھرکم جانور خریداروں کی توجہ کا مرکز بن گئے۔ جاوید اشرف کی رپورٹ۔ چونیا تحصیل بھر میں 4 مویشی منڈیاں سجا دی گئی ہیں۔ بیپاری حضرات خوبصورت دیسی دلکش جانور بڑی تعداد میں لے کر ان منڈیوں میں آ رہے ہیں، جو کہ شہریوں کی توجہ کا مرکز بنے ہوئے ہیں اور شہری خریداری کر رہے ہیں تاکہ وہ سنتے ابراہیمی ادا کر سکے۔ قیمت زیادہ ہونے کی وجہ سے شہری انتہائی پریشان نظر آتے ہیں۔ جانوروں کو دیکھ کر میرا دل خوش ہو گیا ہے، لیکن ان کی جو قیمتیں ہیں وہ آسمانوں سے باتیں کر رہی ہیں۔ میری بیپاری حضرات سے بات ہوئی ان کی قیمتوں کے حوالے سے، ان کا یہ کہنا ہے بھائی جان ہم کیا کریں، ہم اپنے پورے سال بچوں کی طرح ان جانوروں کو پالتے ہیں۔ اور تحصیل انتظامیہ کی جانب سے شہریوں کے لیے بہتر انتظامات نہ ہونے کی وجہ سے شہری مایوس نظر آتے ہیں۔ کیمرہ مین خالد گجر کے ساتھ میاں جاوید اشرف، سچ نیوز، چونیا۔ کمالیہ میں مویشی منڈیاں سج گئیں، لمپی وائرس کے سبب شہری چھوٹے جانوروں کو ترجیح دے رہے ہیں۔ اسد راجپوت کی رپورٹ۔ کمالیہ کی مویشی منڈی میں اس بار عید الاضحیٰ کے موقع پر لمپی سکن وائرس کے خوف کی وجہ سے بڑے جانوروں کی خرید و فروخت انتہائی کم ہے، جبکہ چھوٹے جانور بکرے منہ مانگے داموں پر فروخت کیے جا رہے ہیں۔ اکثر شہری جانوروں کی قیمت زیادہ ہونے کی وجہ سے خالی ہاتھ لوٹنے لگے، جبکہ دور دراز سے آئے بیپاریوں کا کہنا تھا مہنگائی بڑھ چکی ہے، چھوٹے جانور کا ایک دن کا خرچہ 200 روپے ہے، بڑی محنت سے اور خرچے سے پالے گئے جانور کم دام میں کیسے فروخت کریں؟ بھائی جانور پالنا بہت اوکھا ہے، اپنے گھر چ پال کے دیکھو تسی روپیہ 200 کھا رہے اتنے پورا دام نہیں مل رہا۔ بکرا دیکھنے آئے ہیں، 2 دن ہو گئے ہیں، کوئی بکرا 60-70 ہزار سے کم نہیں ہے، غریب عوام کی پہنچ سے بالکل باہر ہے۔ دوسری جانب مویشی منڈی میں بڑے جانور فروخت کرنے آنے والے بیپاریوں کا کہنا تھا کہ ہمارے جانور بہت خوبصورت اور صاف ہیں، ہم نے بر وقت ویکسینیشن کروائی اور بڑی محنت سے جانور پالے ہیں، لیکن ہمیں ہمارے جانوروں کی اصل قیمت نہیں مل رہی، وائرس کا بہانہ بنا کر ہمیں انتہائی کم دام دیے جا رہے ہیں۔ جبکہ دوسری جانب شہریوں کا کہنا تھا کہ لمپی سکن وائرس کا دل میں خوف اور وہم ہے، اس لیے بڑے جانور خریدنے کے لیے دل مطمئن نہیں ہو رہا۔ لمپی سکن وائرس کے باعث مویشی منڈی میں شہریوں کا رجحان بڑے جانوروں کی بجائے بکرے خریدنے کی طرف ہے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ اسد راجپوت، سچ نیوز ٹی وی، کمالیہ۔ باول نگر میں سنت ابراہیمی کی ادائیگی کی تیاریاں عروج پر پہنچ گئیں، ہر کوئی اپنے جانوروں کو سجاوٹی سامان سے سجانے میں مصروف ہے۔ راجہ کوکب افتخار کی رپورٹ۔ سنت ابراہیمی کی ادائیگی کے لیے جانور خریدنے کے بعد اگلا مرحلہ آ جاتا ہے ان کو سجانے کا، جس کے لیے شہریوں کی بڑی تعداد نے عید قربان کے موقع پر سجائے گئے مختلف سجاوٹی پوائنٹس کا رخ کر لیا ہے، جہاں شہری قربانی کے جانوروں کو سجانے کے لیے سجاوٹی سامان خریدنے میں مصروف دکھائی دے رہے ہیں، جبکہ بچے جانوروں کو سجانے میں زیادہ دلچسپی اور شوق کا اظہار کرتے ہیں تاکہ عید قربان کے موقع پر ان کے جانور زیادہ خوبصورت اور منفرد نظر آئیں۔ شہریوں کا کہنا تھا کہ قربانی کے جانور کو خریدنے کے بعد بڑے پیار اور محبت سے ان کی سجاوٹ کی ہے۔ ابراہیم ادا کر رہے ہیں، اللہ پاک اتنا شکر، اللہ پاک نے ہمیں ہمت طاقت دی ہے، اللہ سب کو دے۔ یہ دیکھو اونٹ ہم نے بہت دور سے لے کے آئے ہیں تو سجاوٹ کی ہوئی ہے، بہت پیارے لگ رہے ہیں۔ جبکہ بچوں کا کہنا تھا کہ بہت دور سے قربانی کرنے کے لیے جانور۔ عید کی آمد ہے، تاندلیاں والا میں رنگ برنگی چوڑیوں کے سٹال سج گئے۔ چوڑیوں اور مہندی کے بغیر خواتین کی عید ادھوری ہے، رپورٹ کر رہے ہیں محمد احسان۔ ملک بھر کی طرح تاندلے والا میں بھی عید کی تیاریاں زور و شور سے جاری ہیں۔ رنگ برنگی چوڑیوں اور مہندی کے حسین سٹال بچوں کی خاص توجہ کا مرکز بن گئے۔ عید کا تہوار ہمارا مذہبی فریضہ ہے، جسے چھوٹے بڑے نوجوان اور بزرگ انتہائی عقیدت و احترام سے مناتے ہیں۔ ملک بھر کے دیگر شہروں کی طرح تحصیل تاندلے والا میں بھی بڑی عید کی بڑی تیاریاں زور و شور سے جاری ہیں۔ تاندلے والا شہر اور اس کے قصبات کنجوانی، قلعہ والا، رحم شاہ اور گڑھ فتح شاہ کے بازاروں میں عید کی تیاریوں کے سلسلے میں دکانوں کی رونقیں دوبالا ہو گئی۔ عید کے دن کی تیاریاں جہاں سبھی تو کرتے ہیں، مگر بچوں کی تیاریاں الگ سے فرمائشیں قابل دید ہوتی ہیں۔ مہندی نہیں لگائی تو عید کیسی؟ نئے جوتے اور نئے کپڑے، جبکہ عیدی الگ سے وصول کی جاتی ہے۔ عید قربان کا بابرکت دن جہاں ہمیں مل بیٹھ کر خوشیاں منانے کا موقع دیتا ہے، وہی ہمارا اسلام صبر، برداشت اور بھائی چارے کو فروغ دینے کا درس بھی دیتا ہے۔ کیمرامین محمد عاطف اقبال کے ساتھ محمد احسان، نمائندہ سچ نیوز، تاندلے والا۔ عید ہو اور خواتین مہندی اور چوڑیاں نہ خریدیں، ایسا ممکن نہیں۔ بورے والا میں عید کی تیاریاں زور و شور سے جاری ہیں، رپورٹ کر رہے ہیں کریم سیفی۔
ईद का मौका हो और ख़वातीन मेहंदी, चूड़ियाँ और दीदा जेब मलबूसात जेब तन न करें, ये तो हो ही नहीं सकता। बुरेवाला में चूड़ी और मेहंदी की दुकानों पर ख़वातीन का रश तो दीदनी है, लेकिन कमर तोड़ महंगाई की स्थायी आवाम ईद की खरीदारी में शदीद परेशान दिखाई दे रही है। ईद के दिन है और महंगाई इतनी ज़्यादा है और ख़वातीन की चूड़ी और मेहंदी के बगैर तो ईद हो नहीं सकती। कपड़े, जूती और इन चीज़ों के अलावा भी, ईद छोटी हो या बड़ी, ख़वातीन की मेहंदी और चूड़ियों के बगैर कोई ईद नहीं होती। ईद छोटी हो या ईद कुर्बान, ख़वातीन की ईद तो मेहंदी और चूड़ियों के बगैर नामुकम्मल है। कैमरा टीम के हमरा मोहम्मद करीम सैफी, सच न्यूज़ बुरेवाला। इलाकाई खबरनामा से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट sach tv.pk। देखते रहिए सच न्यूज़।